अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन अकराम। जड़ांवाला में पेश आने वाला तौहीन कुरान का वाक़या और उसके बाद जो सानहात सामने आए, जो मुख्तलिफ फसादात सामने आए, ये सारा कुछ एक बड़े प्लान का हिस्सा महसूस होता है। ये प्री प्लान्ड एक ऐसा मंसूबा महसूस होता है जिसकी तफसीलात आप जानेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि इनके अंदर किस तरह के मामलात चल रहे थे। हकीकी वाक़यात को जानने के लिए वहाँ एक मुकामी आलिम दीन हैं अबू बकर पटवी साहब, मैंने उनसे राब्ता किया। वो कई वाक़यात के चशमदीद गवाह हैं और बाकी जो चीज़ें हैं उनकी भी रिपोर्ट वो बताते हैं कि जड़ांवाला एक पुरअमन इलाका है, पुरअमन शहर है। यहाँ कई ईसाई बसते हैं, छोटी छोटी उनकी 2-3 बस्तियां हैं, उनका चर्च है, वो अपना काम ईसाई यहाँ करते हैं। एक गर्ल्स स्कूल है, गर्ल्स हाई स्कूल, जिसमें एक शख्स यानी दर्जा चहारम का मुलाजिम है। इसका नाम है सलीम मसीह। इसके 2 बेटे हैं, एक बेटे का नाम है राजा सलीम, एक राकी सलीम। ये अच्छे तरीके से यहाँ ईसाई रह रहे हैं। इनका चर्च है, इबादतगाह है और यहाँ का जो एसी है वो भी शौकत मसीह, एक मसीही बरादरी से ताल्लुक़ रखता है। वो कहते हैं कि आज कोई 5 बजे के करीब हुआ ये कि इस शख्स के 2 बेटे वो मेन रोड पर आए, सैनमा रोड या सैनमा चौक के पास आए और हाथों में कुरान मजीद के औवराक थे जिन पर नौज़ बिल्ला सुम्मा नौज़ बिल्ला नाजेबा अल्फाज सुर्ख मार्कर से या पेंसिल से लिखे हुए थे। फिर एक कागज़ रखा गया जिस पर इन दोनों भाइयों की, मसीही भाइयों की तस्वीरें थी। उन पर मुसलमानों के खिलाफ इश्तियाल अंगेज तहरीर दर्ज थी। उन नौज़ बिल्ला इनके इस्लाम को गलत कहा गया, इनके नबी को गलत कहा गया, इनके कुरान को गलत कहा गया, इनके अल्लाह को गलत कहा गया, अल-अयाज़ु बिल्ला। ये इल्ज़ाम लगाया गया कि मुसलमान सलीब को नीचे बनाते हैं, तौहीन करते हैं, लिहाजा डरते नहीं हैं, बदला लिया जाएगा। इस तरह की यानी इश्तियाल अंगेज वो तहरीर थी और तस्वीरें मौजूद थी, वहाँ छोड़ दी गई। सबसे पहला सवाल ये पैदा होता है कि अगर ये कोई इश्तियाल अंगेजी का वाक़या होता तो इसमें कोई पीछे बैकग्राउंड होना चाहिए था। मैंने मालूम किया है कोई इससे पहले दंगा फसाद नहीं हुआ, कोई ऐसी सलीब नहीं बनाई गई, कोई यानी इवन कोई जाती झगड़ा भी नहीं हुआ कि जिसको मजहबी रंग दिया गया हो। बहरहाल ये कोई 5 साढ़े 5 बजे के करीब मेन रोड पर वाक़या पेश आया। मामूली थोड़े बहुत लोग उस वक्त मौजूद थे, लिहाजा पुलिस को रिपोर्ट कर दी गई, पुलिस आ गई। लेकिन अगला जो अलमनाक पहलू इस मामले का है वो किरदार है उस एसी का जो शौकत मसीह है। उसका काम यह बनता था कि कानूनी एतबार से इन बंदों को गिरफ्तार होने दिया जाता, अदालत में पेश किया जाता। चूंकि इस मुल्क का एक कानून है, उसके मुताबिक जो फैसला होता, गिल्टी पाए जाते तो सजा मिलती, बेगुनाह होते तो छूट जाते। लेकिन उसने अजीब अपना असर व रसूख इख्तियार करते हुए पुलिस को वापस भेज दिया और इनको गिरफ्तार नहीं होने दिया, दोनों भाइयों को। इस पर ज़ाहिर इश्तियाल मुसलमानों में फैल गया कि ये एक इस्लामी मुल्क है और इसमें इस तरह का एक दिन दिहाड़े काम होता है और जब कानूनी रास्ता इख्तियार किया जाता है तो वो इख्तियार नहीं करने दिया जाता। इस पर एक इश्तियाल आ गया और कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने मस्जिदों में ऐलान कर दिया कि तौहीन हुई है कुरान की, इसलिए पुरअमन एहतजाज के लिए आ जाओ। लिहाजा कुछ जज्बाती लोग ऐलान भी किया और फिर वो आ भी गए। लिहाजा उसके बाद इसका अगला अफसोसनाक मरहला शुरू हुआ, यानी ये इनका चर्च जलाया गया, इनके घर जलाए गए, बस्तियां छोड़ के ये पहले ही चले गए थे। तो ये अगला एक अफसोसनाक मामला शुरू हुआ। मुसलमानों को जरूर सोचना चाहिए, कोई किसी को हक नहीं है कि वो मुसलमानों की तौहीन करे, इनके कुरान की तौहीन करे और इनके मुल्क में रहते हुए। लेकिन कोई भी कानून हाथ में लेने की और फौरन फैसला करने की ज़ाहिर जरूरत नहीं होती। अकाबर मौजूद होते हैं, उलमाए कुरान मौजूद होते हैं, यहाँ असम्बली मौजूद है, अदालत मौजूद है, हर मसलक के लोग मौजूद हैं, उनसे राब्ता करना चाहिए। तो ये पहला अफसोसनाक वाकया इनकी तरफ से सामने आया। इसकी बहुत शदीद तहकीक की ज़रूरत है कि ये क्यों मुसलमानों को मुश्तइल करने के लिए एक बाकायदा मनसूबा बनाया गया, क्यों एक एसी ने कानून पर अमल करने नहीं दिया जिसको अब मुअत्तल कर दिया गया है। ये एक बड़ी प्लान्ड मनसूबाबंदी महसूस होती है। इसके पीछे ये बात भी हो सकती है, देखिए इस तरह का जब मामला होता है कोई बंदा सामने नहीं आता, लेकिन ये दोनों जो मसीही लोग थे जिन्होंने ये वाकया वहां अफसोसनाक किया, ये वहां तहरीर भी छोड़ के गए, अपनी तस्वीरें भी छोड़ के गए। अब मुकामी लोगों का एक ख्याल ये भी है कि जिस तरह एक ट्रेंड बना हुआ है कि मुख्तलिफ लोग बैरूने मुल्क जाने के लिए, वहां पनाह हासिल करने के लिए, फेम हासिल करने के लिए, इस तरह का जब भी कोई गलत काम करता है तो उसके पीछे बैनुल-अक़वामी मीडिया खड़ा हो जाता है, कई ममालिक खड़े हो जाते हैं, शोहरत भी मिलती है, दौलत भी मिलती है।
تو یہ اس طرح کا کوئی کیس بھی محسوس ہوتا ہے، کیونکہ اس طرح تصویریں چھوڑ جانا آخر یہ کون اس طرح کر سکتا ہے؟ پھر اے سی کا کردار انتہائی مشکوک ہے کہ جس کا کام قانون پر عمل کروانا تھا، اس نے کس طرح قانون سے ان کو بچایا اور پھر ایک ایسا دنگا شہر میں پھیلنے دیا جس کی وجہ سے آج ظاہر دین بھی بدنام ہوگا، مسلمان بھی بدنام ہوں گے، پاکستان بھی بدنام ہوگا۔ عالمی سطح پر اب اس کو بڑھا چڑھا کے پیش کیا جائے گا کہ جی یہ ان میں تحمل نہیں ہے، یہ اس طرح کے مسلمان ہیں، جذباتی ہیں، مشتعل ہیں، یہ دین کو بدنام کرنے کی بہت گہری سازش ہے۔ اور اس میں سمجھتا ہوں کہ یہ لا اینڈ فورسز کی بہت بڑی ناکامی ہے کہ ایک یعنی سلجھا ہوا تقریباً معاملہ تھا اور لوگ مشتعل نہیں تھے، جب ان کو گرفتار نہیں کیا گیا کہاں تھے وہ لوگ؟ پولیس والے یا ان کے اوپر جو افسران ہیں وہ کہاں تھے جب اس طرح کا معاملہ چل رہا تھا؟ تو اس پہ بھی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ پھر اے سی کو ضرور زیر تفتیش لانا چاہیے کہ اس نے پورے ملک کا امیج برباد کر دیا ہے، اور پھر آخر میں وہ مسلمان جو اس طرح کے معاملات میں یعنی ایندھن بن جاتے ہیں اس طرح کے فسادات کا، انہیں ضرور غور کرنا چاہیے کہ اللہ کے فضل سے یہ ایک مسلمانوں کا ملک ہے، یہاں یعنی اسلام کے شعار کا تحفظ کرنے والے لوگ موجود ہیں، یہاں اسلامی تعلیمات کے لیے جان لڑانے والے لوگ موجود ہیں۔ تو یہ کوئی اس طرح کی انٹرنیشنل سازش، جب انٹرنیشنل سازش میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ پھر بعد میں اس کے مقاصد انٹرنیشنل ہو جاتے ہیں اور پھر پاکستان کو بدنام کیا جاتا ہے، اسلام کو بدنام کیا جاتا ہے۔ تو خدا کے لیے یہ جو توڑ پھوڑ ہے، یہ جو گھروں کو جلانا ہے، یہ جو چرچ کو جلانا ہے، اس پہ ہمیں ضرور غور کرنا چاہیے کہ ہمارا دین اسلام جو یہ قرآن ہمیں بتاتا ہے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہمیں بتاتا ہے، وہ یہ ہے کہ عین عالم جنگ میں بھی، حالت جنگ میں بھی ہمیں منع کر دیا گیا ہے کہ ہم کسی کے چرچ جلائیں، کسی کی عبادت گاہیں جلائیں۔ یہ ٹرینڈ نہیں بننا چاہیے کہ کوئی بھی باہر جانے کے لیے یا عالمی توجہ حاصل کرنے کے لیے وہ مسلمانوں کے شعار کی توہین کو اپنا شعار بنا لے اور اس طرح کے راستے تلاش کرے۔ اس کو بند ہونا چاہیے۔ اب ہم یہ اپنے مسلمان بھائیوں سے بھی کہتے ہیں کہ مسلمانوں کو بدنام کرنے کی اس طرح کی حرکتوں میں آپ حصے دار نہ بنیں، آخر میں آپ کا دین ہی بدنام ہوگا، پاکستان بدنام ہوگا، مسلمان بدنام ہوں گے۔ اور حکومت پاکستان کا یہ کام ہے کہ اس طرح کے لوگ جو مسلمانوں کو مشتعل کرتے ہیں اور جان بوجھ کے اس طرح کے کام کرتے ہیں، ان کو بھی قرار واقعی سزا دی جائے اور پکڑا جائے۔ یہ بہت بڑے مجرم ہیں، یہ پاکستان کے مجرم ہیں، یہ قرآن کے مجرم ہیں، یہ نبی کے فرمان کے مجرم ہیں، یہ مسلمانوں کے امیج اور ان کی پہچان کے مجرم ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو سلامت رکھے اور بڑی ہوش مندی کے ساتھ ہمیں اپنے دین کے تحفظ کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ تحقیقات ہوں گی تو چیزیں سامنے آتی جائیں گی۔ واقعات کی یہ جو تفصیلات تھی میں نے چاہا کہ میں آپ کے سامنے رکھ دوں اور اللہ سے ہم مل کے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سچے دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے دین کو اغیار کی سازشوں سے اللہ تعالیٰ محفوظ کرے، پاکستان کو محفوظ رکھے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔